अस्सलाम वालेकुम। इरशाद बारी ताला है, इन्न दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। बेशक अल्लाह सुब्हानहू ताला के नज़दीक दीन इस्लाम है। एक जगह और सूरह माइदा में है, अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज के दिन हमने तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पे अपनी नेमत तमाम कर दी और इस्लाम को तुम्हारे लिए दीन पसंद फरमाया। इस्लाम में एक नेमत भी है, रहमत भी है और अल्लाह सुब्हानहू ताला का पसंदीदा दीन है। मार्सेला माइकल एंगलो एक लड़की है, इटली में पैदा हुई। वो फरमाती इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उसे इस्लाम की दौलत से नवाजा। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह पैदाशी मुसलमान हैं, पैदा होते ही पता चल गया था जब कान में अजान दी गई थी कि हम मुसलमान हैं। लेकिन उसको अल्लाह तबारक ताला ने ऐन जवानी में इस्लाम की दौलत से माला माल किया। तो वो फरमाती है कि मैं पैदा हुई तो बचपन से ही ख्वाहिश थी कि मैं अदाकारा बनूं। तो अदाकारा बन गई, फिर ख्वाहिश थी कि नंबर 1 अदाकारा बनूं, फिर नंबर 1 बन गई। फिर एक फ़िल्म बनने जा रही थी, हीरोज़ इन द डेज़र्ट। तो वो बहुत बड़ी फ़िल्म थी, उसमें एक हिस्ट्री थी। तो वो हर किसी की ख्वाहिश थी उसमें कास्ट हो। तो कहती मैंने भी खुदा से दुआ मांगी। क्रिश्चियन थी तो क्रिश्चियन खुदा को तो मानते हैं, दुआ मांगते हैं। तो उसने दुआ मांगी कि मुझे हीरोइन कास्ट किया जाए, तो उसका सिलेक्शन हो गई। अब वो पूरा जो है वो वफ्द मिस्र चला गया, सराय सीना में उसकी पिक्चराइजेशन होनी थी। वो कहती है कि दोपहर के वक्त वहाँ शूटिंग होती थी। तो मैं गई एक दिन, मैंने देखा कि एक इमारत है बड़ी कमज़ोर सी, उसकी खस्ता दीवारें हैं, एक आदमी आगे खड़ा हुआ है, पीछे 15-20 आदमी खड़े हुए हैं। तो वह आदमी अचानक झुक जाता है, पीछे वाले भी झुक जाते हैं, फिर वो खड़ा हो जाता है, वो भी खड़े हो जाते हैं, फिर वो लेट जाता है, वो पीछे वाले भी लेट जाते हैं। मैं ये मंज़र देख के मुझे बड़ा अजीब लगा। वो कहती दूसरे दिन फिर शूटिंग हो रही थी तो मैं गई, तो वो देखा, फिर वही मंज़र था। तो अब मुझे वो बहुत अच्छा लगा। अगले दिन फिर ऐसे ही कहती, फिर तो मुझे बहुत अच्छा लगने लग गया और मेरी ख्वाहिश होती थी कि शूटिंग इसी वक्त हो और ये जो है ना हम काफ़ी दिन यहाँ क़याम करें। वो कहते एक दिन मैंने पूछा कि ये क्या है। उन्होंने कहा ये मुसलमान है और नमाज अदा कर रहे हैं। फ़िल्म ख़त्म हो गई, वापस आए, फ़िल्म रिलीज़ हो गई, वो अवार्ड वगैरह मिल गए, बड़ा उसने धूम मचाई। कहती एक दिन मैं इटली में रोम में जा रही थी अपनी गाड़ी पे, तो बोर्ड लगा हुआ नज़र आया, इटालियन इस्लामिक सेंटर। कहती मैंने ब्रेक लगाई, मैं फ़ौरन अंदर गई, जाके मैंने कहा कि मुझे इस्लाम के बारे में कोई लिटरेचर चाहिए। उन्होंने मुझे एक इन्वेल्प दे दिया, मैं लेके वो फ्लैट पे आ गई। मैंने वो देखा, उस पर लिखा हुआ था इस्लामी भाइयों की तरफ से अपनी बहन के लिए तोहफ़ा। वो कहती मेरी आंखों में आंसू आ गए। कोई प्राइमरी स्कूल में मैंने ये पढ़ा था कि कोई बहन होती है, भाई होता है, ये लफ्ज़ कभी ज़िंदगी में सुना नहीं था। जिसने भी देखा, किसी ने ताली बजाई, है हेलो बाय का ये किया, सीटी बजाई, किसी ने घूर के देखा, किसी ने कुछ किया, लेकिन बहन का लफ्ज़। कहती वो मैंने खोला, उसको मुताला किया, तो मैं फिर जाके इस्लाम कबूल कर लिया। इस्लाम कबूल करने के बाद उसका नाम रखा गया फ़ातिमा मोहम्मद अब्दुल्ला। वापस आई फ्लैट पे, बॉयफ्रेंड को कहा कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया और मैं अब यहाँ से जा रही हूँ, हमारी राहें जुदा हैं। वो चली गई। यूरोपियन जब इस्लाम कबूल करते हैं तो उनको सिर्फ़ 3 चीज़ें ज़रूरत होती है कि इस्लाम कबूल करना, नमाज कायम करना और हिजाब। बाकी अमले साले की उन्हें कोई ज़रूरत नहीं होती। वो बचपन से ही अमले साले कर रहे होते हैं। वो झूठ नहीं बोलते, मिलावट नहीं करते, वादा खिलाफ़ी नहीं करते, किसी को धोखा नहीं देते, किसी के ख़िलाफ़ साजिश नहीं करते, ग़ीबत नहीं करते, हिर्स नहीं करते, हवस नहीं करते, तकब्बुर नहीं करते। तो लिहाजा उसने काफ़ी वो इस्लाम का मुताला किया और पूरी तरह अपने आप पे इस्लाम नाफिज कर लिया। कहती कुछ अर्सा बाद ख्याल आया तो फिर मैंने उसको फ़ोन किया, बॉयफ्रेंड को, कि मैं आ रही हूँ। उसने कहा आओ।
وہاں گئی تو وہ بڑا خوش ہوا، اس نے کہا لگتا ہے تمہارا اسلام سے دل بھر گیا ہے۔ میں نے کہا نہیں، اسلام سے دل نہیں بھرا، میں تمہیں بھی اسلام میں داخل کرنے آئی ہوں۔ تھوڑی سی بحث مباحثے کے بعد وہ بھی قائل ہو گیا، تو جا کے اس کو بھی اسلامک سینٹر میں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھایا، اور وہ مسلمان ہو گیا، اور دونوں زندگی گزارنے لگ گئے۔ تو اگر آپ کا کردار اچھا ہے، اخلاق اچھا ہے، تو آپ چلتے پھرتے ہی جو ہے نا کسی کو اسلام میں کنورٹ بھی کر دیں گے، کسی کا ایمان مضبوط کر دیں گے، کسی کو عمل صالح پہ مجبور کر دیں گے۔ لیکن کردار نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہمارے ہاں آپ کسی بھی تجارت میں ہیں یا سروس میں ہیں یا کاشتکاری میں ہیں یا کسی اور شعبے سے وابستہ لین اور دین ہوتا ہے، تو اگر آپ یہ اپنا صحیح رکھ لیں تو آپ بہت کچھ دنیا کو دے سکتے ہیں۔ ہماری تجارت ہے یورپ کے ساتھ، اب وہاں سے کینولا آتا ہے، دالیں آتی ہیں، کوکنگ آئل آتا ہے، فرانس سے آتا ہے، آسٹریلیا سے آتا ہے، اس پہ لکھا ہوتا ہے کینولا 40 kg۔ جب آپ کھولیں گے تو آپ اس میں 44 kg نکلے گا۔ وہ ان کی عظمت ہے کہ کردار کے لوگ ہیں، اتنا زیادہ دیتے ہیں۔ تو آپ مسلمان ہیں، آپ بھی عظمت دکھائیں، آپ بھی ایسے کریں۔ لیکن ہمارے ہاں کوئی بھی آپ کھول کے دیکھ لیں، اس میں لکھا ہوا ہے 1 kg وین پیکڈ، یعنی ہم نے پیک کیا تھا، اس کو گیلا پیک کیا تھا تو یہ 1 kg کا تھا، اگر یہ 100 گرام کم ہو گیا تو ہماری ذمہ داری نہیں ہے۔ تو آپ ایز اے مسلم آپ یہ کر سکتے ہیں، وہ 44 kg انہوں نے بھیجا ہے تو 4 kg کے پیسے بھیج دیں کہ آپ نے یہ زیادہ ہمیں بھیج دیا ہے۔ تو ہمارا یہ ضمیر گوارا نہیں کرتا۔ آپ ایل سی ہے 90 دن کے لیے کھلتی ہے، مال آ گیا، آپ نے چیک کر لیا، فوراً پیمنٹ کر دیں، مہینے بعد کر دیں، پھر دیکھیں آپ کا کیا اثر جاتا ہے۔ جائز آپ ادھر ادھر کی بات کریں، آپ کسی بھی لیول پہ ہیں، کوئی ایک مزدور ہے وہ بھی کر سکتا ہے، اپنا اخلاق اچھا کرے، اپنی مزدوری پوری کرے، جو اس کے ذمہ ڈیوٹی ہے اپنا مزدوری پوری لے اور پورا ریٹرن دے۔ لیکن یہاں پہ جب تک ڈنڈا نہیں ہے، کوئی سبزی فروش ہے تو بھی وہ آپ کو کم دے گا۔ یہاں پہ دودھ ہی لے لیں، کہتے ہیں ملتان میں کوئی 600 جو ہے وہ سیمپل چیک ہوئے تو پتہ نہیں کوئی 50 صحیح نکلے ملاوٹ کے بغیر۔ تو اپنا کردار اچھا کریں، خود دنیا جو ہے وہ آپ کے قدموں میں ہوگی۔ ان لوگوں کا کردار اچھا ہے۔ یہاں پہ آپ ڈاک خانے میں چلے جائیں، آپ کو بال پین نہیں ملے گا، ملے گا تو رسی سے بندھا ہوا ہے۔ آپ ٹی سی ایس کے دفتر چلے جائیں، وہاں BCO بال پین پڑے ہیں، انویلپ پڑے ہیں، اسٹیپلر پڑی ہے، آپ جتنے انویلپ مرضی استعمال کریں، چھوٹا بڑا اس میں ڈال لیں۔ اس میں وہاں سے کوئی وہ بال پین نہیں اٹھاتا، وہ بھی پاکستانی ہے، وہ ڈاک خانے میں پاکستانی ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ ڈاک خانے کو جو چلا رہے ہیں وہ CSS کر کے آئے ہیں، ہائیسٹ ڈگری ہے ان کے پاس، کمپٹیشن کے تھرو آئے ہیں، تو وہ اس کو چلا رہے ہیں۔ جو TCS والے ہوں عام چلا رہے ہیں، وہ 10-12 ارب روپے منافع بھی کما کے دے رہے ہیں، لوگوں کو بونسز بھی دے رہے ہیں، ان کا لائف سٹائل بھی اچھا ہے، ورکنگ انوائرمنٹ بھی اچھی، AC لگے ہوئے ہیں، بیٹھنے کی جگہ ہے، آپ ایک دفعہ جا کے بیٹھ جائیں تو ہمیں چاہیے پہلے اپنے آپ کو صحیح کریں، تو خود بخود دوسرے جو ہے نا وہ دیکھنے سے ہی اسلام میں داخل ہوں گے۔ جو پہلے ہی سے مسلمان ہیں وہ اور بہتر مسلمان ہوں گے۔ تو اللہ تعالی ہمیں نیکی پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔